अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। जैसा कि आज के हम फिजियोलॉजी के लेक्चर में आज हम ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ेंगे। तो कहता है कि जो ग्लूमरुलर जो कैपिलरीज होती है तो उसकी मेम्ब्रेन को हम ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन कहते हैं। ठीक है, अब ये किस किस चीज़ों से बनी होती है, ये मेडअप होती है कैपिलरी एंडोथेलियम से, जिसमें फेनेस्ट्रा प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है, जो नेगेटिव चार्ज बैरियर होता है जिसमें लार्ज स्पेसेस होती हैं, और इसकी एक आउटर एपिथेलियल लाइनिंग होती है, इसमें सिलेट स्पोर्स होते हैं। मतलब ये सारी चीज़ें मिला के ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन बनाती हैं। उसके बाद है ग्लूमरुलर फिल्ट्रेट। क्या होता है कि वो फ्लूइड जो कि फ़िल्टर होता है ग्लूमरस के ज़रिए बाउमेंस के स्पेस में, उसे हम ग्लूमरुलर फिल्ट्रेट कहते हैं। मतलब ग्लूमरस के ज़रिए जो हमारा फ्लूइड फ़िल्टर हो रहा है बाउमेंस के स्पेस में, उसे हम ग्लूमरुलर फिल्ट्रेट कहते हैं। जो ग्लूमरुलर फिल्ट्रेट तो है ये इसमें ये ऑलमोस्ट सेम होता है जैसे कि प्लाज्मा होता है, हाँ, लेकिन इधर आरबीसी और नहीं होते और 0.03% प्रोटीन होती हैं। अब इधर क्वेश्चन बना रहा है कि वाई प्रोटीन्स जो होती हैं वो हमारे ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन को पास क्यों नहीं करते हैं। बता रहा है कि जो हमारा जो ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन का जो डायमीटर होता है 80 डिग्री एंगस्ट्रॉम होता है, और बाकी जो हमारा प्लाज्मा प्रोटीन का होता है 60 एंगस्ट्रॉम। ठीक है, तो जिसकी वजह से प्लाज्मा प्रोटीन जो होती है वो इधर से पास नहीं करती है, क्योंकि हमारी जो नेगेटिव चार्ज जो ग्लूमरुलर पोर्स होती हैं वो रिपल करते हैं नेगेटिव चार्ज प्लाज्मा प्रोटीन को, जिसकी वजह से वो ग्लूमरुलर फिल्टर में अपीयर होने से उन्हें प्रिवेंट करते हैं। उसके बाद है ग्लूमरुलर फिल्ट्रेशन की डायनामिक्स। सबसे पहले ग्लूमरुलर प्रेशर के बारे में बता रहा है, जिसकी वैल्यू 60 mm/Hg होता है। ये वो फिल्ट्रेशन वाला फ्लूइड है जो कि ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन से बाउमेंस कैप्सूल में जाता है। उसके बाद है बाउमेंस कैप्सूल प्रेशर, ये 18 mm/Hg होता है। ये अपोजिट करता है, रोकता है हमारा फ्लूइड की फिल्ट्रेशन को ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन से बाउमेंस कैप्सूल में। उसके बाद है प्लाज्मा कोलर ऑस्मोटिक प्रेशर, ये हमारा 32 mm/Hg होता है, जो कि हमारा फिल्ट्रेशन ऑफ फ्लूइड को रोकता है ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन से बाउमेंस कैप्सूल में। उसके बाद है फिल्ट्रेशन प्रेशर। अब ये नेट प्रेशर होता है जो कि फोर्सेस करता है फ्लूइड को थ्रू ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन से बाउमेंस कैप्सूल में। ये इक्वल होता है 60 - 18 + 32 = 10 mm/Hg। मतलब कि हमारा जो बाउमेंस कैप्सूल है और प्लाज्मा कोलर ऑस्मोटिक प्रेशर है, ठीक है, उसको आपस में ऐड करके फिर हम उसके रिज़ल्ट को हम ग्लूमरुलर प्रेशर से जब माइनस करेंगे तो जो रिजल्टेंट होगा वो हमारा फिल्ट्रेशन प्रेशर होता है, जो कि हमारा फिल्ट्रेशन प्रेशर कितना होता है 10 mm/Hg। उसके बाद है ग्लूमरुलर फिल्ट्रेशन रेट GFR। ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये हमारा लॉन्ग में ज़्यादातर आता रहता है। तो ये बता रहा है कि वो क्वांटिटी ग्लूमरुलर फिल्ट्रेट की जो कि ईच मिनट में फार्म हो रही है बोथ किडनीज़ के नेफ्रॉन में, उसे हम GFR कहते हैं। इसका फार्मूला बता रहा है कि जो GFR को हम = फिल्ट्रेशन प्रेशर इंटू फिल्ट्रेशन कोएफिशिएंट। इसका वैल्यू बता रहा है कि 1 to 5 ml/min और 180 लीटर्स पर डे। उसके बाद है इसके इनक्रीजिंग फैक्टर, मतलब वो फैक्टर जो कि GFR के रेट को बढ़ाते हैं। इनकी रेनल फ्लो, ब्लड फ्लो, अगर किडनी में ब्लड फ्लो बढ़ेगा तो GFR बढ़ जाएगा, ग्लूमरुलर प्रेशर बढ़ेगा तो ये बढ़ेगा, ब्लड प्रेशर बढ़ेगा तो ये बढ़ेगा। उसके अलावा अगर हमारा जो इफरेंट जो आर्टियोल कंस्ट्रक्शन होगी तो ये GFR बढ़ेगा। उसके बाद इसके डिक्रीजिंग फैक्टर्स, उसमें है अगर प्लाज्मा कोलर ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ेगा तो ये कम होगा, ठीक है, बाउमेंस कैप्सूल की प्रेशर से ये कम होता है, वो बढ़ेगा तो ये कम होगा। अगर अफेरेंट जो आर्टियोल कंस्ट्रक्शन होगी तो ये कम हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा सिम्पथेटिक स्टिमुलेशन से ये इसका लेवल कम हो जाता है। उसके बाद है फिल्ट्रेशन कोएफिशिएंट। अब ये जो होता है ये इसकी शॉर्ट डेफिनेशन पूछी जाती है हमारे शॉर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये उसमें ज़्यादातर आता रहता है। फिल्ट्रेशन कोएफिशिएंट वो होता है कि GFR जो कि बोथ किडनी में पर mm/Hg फिल्ट्रेशन प्रेशर के, उसे हम फिल्ट्रेशन कोएफिशिएंट, मतलब कि जो हमारा दोनों के किडनी में जो कि GFR का जो रेट है उसको हम कहते हैं फिल्ट्रेशन कोएफिशिएंट। इसका वैल्यू होता है 12.5 ml/min/mm/Hg। उसके बाद है ग्लूकोज फिल्टर थ्रू ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन पर डे, जो हमारा 180 ग्राम पर डे जो होता है वो ग्लूकोज जो होता है वो फिल्टर होता है ग्लूमरुलर मेम्ब्रेन से। उसके बाद है जक्स्टा ग्लूमरुलर कॉम्प्लेक्स।
اس کی اسٹرکچر بتائی ہوئی ہے کہ جو اس کا جو انیشیل پورشن ہوتا ہے ڈسٹل ٹیبول کا وہ پاس سے ہوتا ہے، اینگل بناتا ہے ہمارا افیرنٹ اور ایفرنٹ آرٹریولس کے درمیان۔ اس کے بعد اس کی جو ایپیتھیلیل سیلس ہوتے ہیں ڈسٹل ٹیبول کے، وہ افیرنٹ اور ایفرنٹ آرٹریول کے کانٹیکٹ میں آتے ہیں، جہاں وہ ڈینس بن جاتے ہیں اور وہ ایک میکولا ڈینسا بنا دیتے ہیں، جو کہ کچھ سبسٹانس سیکریٹ کرتی ہیں ہمارے آرٹریولس میں۔ اس کے بعد جو ہمارے سموتھ مسلس ہوتے ہیں افیرنٹ اور ایفرنٹ آرٹریولس کے، وہ میکولا ڈینسا کے ساتھ کانٹیکٹ میں آ کے پھر سویلن ہو جاتے ہیں اور یہ ایک ڈارک گرینیول بنا دیتے ہیں، جسے ہم کہتے ہیں جکسا گلومرل سیلس۔ اب یہ جو ہول کمپلیکس ہوتا ہے میکولا ڈینسا کا اور جے جی سیل جو ہوتے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں جکسا گلومرل کمپلیکس۔ اس کے بعد ہے آٹو ریگولیشن آف جی ایف آر۔ اب جی ایف آر جو ہوتا ہے یہ کانسٹنٹ ہوتا ہے 125 ml/منٹ۔ اس کے بعد اس میں اگر آرٹریل پریشر میں ویریشن آئے گی تو یہ چینج ہو جاتا ہے۔ اب پوچھ رہا ہے کہ جو ہمارا جی ایف آر ہے وہ آٹو ریگولیٹڈ کیسے ہے۔ اس میں بتا رہا ہے کہ جب بھی ہمارا جی ایف آر ویری سلائٹ ہوگا تو پھر ہمارا جو فلڈ جو ہوگا وہ ٹیبول سے پاس ہوگا، ٹھیک ہے، جس کے بعد آل سبسٹانس جو ہوگا ری ایبزارب ہو جائیں گے۔ اس کے بعد جو ہوگا کڈنی فیل ہو جائے گی ایلیمنٹ سبسٹانس کرنے کے لیے، جس کی وجہ سے یہ آٹو ریگولر ہوتا ہے۔ کہتا ہے کہ اگر جی ایف آر ہائی ہو جائے گا تو پھر جو فلڈ جو ہوگا وہ پاس کرے گا ٹیبول کے ذریعے ریپڈلی، جس کے بعد کڈنی جو ہوگا وہ سبسٹانس کو ری ایبزارب اچھے سے نہیں کر سکیں گے، تو اس کنڈیشن میں یہ سارا ہوتا ہے۔ اب یہ تو کنڈیشن تھی کہ سلائٹ ہوا تو یہ کیا کیا ہو رہا ہے، بڑھ رہا ہے تو کیا کیا ہو رہا ہے۔ اب اس کا میکینزم کیا ہے؟ اس کے دو میکینزم ہے۔ ایک ہے افیرنٹ آرٹریول ویزو ڈائلیٹر فیڈ بیک میکینزم اور ایفرنٹ آرٹریول ویزو کنسٹرکٹر فیڈ بیک میکینزم۔ اب افیرنٹ آرٹریول ویزو ڈائلیٹر میکینزم میں ہمارا یوں کہ جب بھی ہمارا جی ایف آر ڈیکریز ہوگا تو پھر ہمارا سوڈیم اور کلورین کی اوور ری ایبزارپشن ہو جائے گی ایٹ لنگ فینل میں۔ اس کے بعد ہوگا یوں کہ ہمارے جو سوڈیم اور کلورین کی جو کنسنٹریشن ہے میکولا ڈینسا میں وہ کم ہو جائے گی۔ اس کے بعد جو ہمارے جو افیرنٹ جو آرٹریول ہوں وہ ڈائلیٹ ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے بلڈ فلو ہمارا گلومرس میں بڑھ جائے گا، جس کی وجہ سے جی ایف آر کا گلومرل پریشر بڑھ جائے گا، جو کہ جی ایف آر کو بڑھا دے گا۔ اس کے بعد ایفرنٹ آرٹریول ویزو کنسٹرکٹر فیڈ بیک میکینزم کہتا ہے جب بھی ہمارا جی ایف آر ڈیکریز ہو جائے گا تو پھر ہماری سوڈیم اور کلورین کی جو اسینڈ لما لوپا فینل ہوتا ہے وہاں اس کی اوور ری ایبزارپشن ہو جائے گی، اس کی وجہ سے ہمارا جو سوڈیم اور کلورین کا جو کنسنٹریشن ہے وہ میکولا ڈینسا میں کم ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہمارے جو جے جی سیلس ہیں جکسٹا گلومرل جو سیلس ہوں گے وہ رینن کو ریلیز کریں گے۔ اس کے بعد جو اینجیوٹینسن رینن جو ہوگا اینجیوٹینسن 2 کو فارم کرے گا، وہ بن جائے گا، تو پھر ہوگا یوں کہ ہمارے جو ایفرنٹ آرٹریول جو ہوں گے وہ کنسٹرکٹ ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے ہمارا گلومرل پریشر بڑھ جائے گا اور ایٹ لیسٹ لاسٹ میں ہمارا جی ایف آر کا لیول بڑھ جائے گا۔ تو یہ ہے ہمارا آٹو ریگولیشن آف جی ایف آر۔ اس کے بعد ہے آٹو ریگولیشن آف رینل بلڈ فلو، ٹھیک ہے، جو کہ رینل بلڈ فلو جو ہوتا ہے وہ ہمارا 1100 ml/منٹ ہوتا ہے، جو کہ جب بھی اگر آرٹریل پریشر میں ویریشن ہوگی تو یہ چینج ہو جائے گا۔ اس کے بھی دو میکینزم ہیں۔ سب سے پہلے افیرنٹ آرٹریول ویزو ڈائلیٹر میکینزم۔ اس میں یوں ہوگا کہ جب بھی ہمارا رینل بلڈ فلو ڈیکریز ہوگا تو پھر ہمارا جو فیڈ بیک افیکٹ ہوگا وہ ہمارا اکر ہوگا جکسٹا گلومرل کمپلیکس میں، وہاں پھر ہمارے جو افیرنٹ جو آرٹریول ہوں گے وہ ڈائلیٹ ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے ہمارا جو رینل بلڈ فلو ہے وہ انکریز ہو کے وہ نارمل ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہے مایوجینک میکینزم۔ جب بھی ہمارا آرٹریل پریشر انکریز ہو جائے گا تو پھر ہمارا جو وال جو ہوتی ہیں افیرنٹ آرٹریولس کی وہ اسٹریچ ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ ہمارا جو افیرنٹ آرٹریولس ہے وہ اس کی سیکنڈری کنسٹرکشن ہو جائے گی، جس کی وجہ سے وہ ہمارا جو رینل بلڈ فلو جو ڈیکریز سے وہ پھر نارمل کی طرف چلا جاتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ آج کا لیکچر اینڈ کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو لیکچر اچھا لگا ہوگا۔ تو اگر آپ اس لیکچر سے ریلیٹڈ کوئی بھی کیوری ہو تو کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔